Assalamu alaikum student, welcome to the YouTube channel Little Biologist. स्टूडेंट आज हम नाइन्थ बायोलॉजी से एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक आप लोगों के साथ डिस्कस करने आया हूँ. टॉपिक है कैरियर एंड बायोलॉजी. कैरियर्स एंड बायोलॉजी. कैरियर असल में ऑक्यूपेशन को कहते हैं, शुबाजात को कहते हैं या पेशे को कहते हैं. नाइन्थ बायोलॉजी में ये टॉपिक कैरियर्स एंड बायोलॉजी को क्यों इंक्लूड किया गया स्टूडेंट? जब आप लोग 8th क्लास में थे आप लोगों ने साइंस पढ़ी, 9th क्लास में प्रमोट हो गए, आप लोगों को फिज़िक्स, केमिस्ट्री और बायो ये सब्जेक्ट आप लोगों को प्रोवाइड किए. अब अगर कोई स्टूडेंट जो है बायोलॉजी पढ़ना चाहते हैं, वो बायोलॉजी में ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, तो बायोलॉजी में ग्रेजुएशन करने के बाद वो आगे जाकर कौन कौन से कैरियर्स को मतलब इसके लिए वो जा सकता है, कौन कौन से ऑक्यूपेशन वो इख्तियार कर सकते हैं और कौन कौन से फील्ड में वो जा सकता है. तो आज हम उसके बारे में बात करने वाले हैं कि एक बायोलॉजिकल स्टूडेंट कौन कौन से ऑक्यूपेशन ज्वाइन कर सकता है. तो पहला जो ऑक्यूपेशन है वो है मेडिसिन एंड सर्जरी. ये दो अलग अलग कैरियर्स हैं, ऑक्यूपेशन है या पेशे हैं. मेडिसिन और सर्जरी को पहले एक्सप्लेन करते हैं. आते हैं मेडिसिन की तरफ कि मेडिसिन कौन सा शुबा है, इसमें जो एक्सपर्ट्स हैं वो क्या करते हैं. मेडिसिन में एक्सपर्ट्स जो हैं डायग्नोज एंड ट्रीटमेंट ऑफ व्हाट ऑफ डिसीज, इसमें जो एक्सपर्ट होते हैं, मेडिसिन में जो एक्सपर्ट होते हैं वो सबसे पहले क्या करते हैं कि डिसीज़ को डायग्नोस करता है कि डिसीज़ असल में है किस वजह से. डिसीज़ को डायग्नोस करने के बाद वो एक्सपर्ट क्या करते हैं, इस पेशेंट को ट्रीटमेंट देते हैं, उसको अद्वियात यानी मेडिसिन देते हैं. इसके बाद आते हैं सर्जरी की तरफ कि सर्जरी क्या है, ये कौन सा शुबा है और इसमें एक्सपर्ट क्या करते हैं. ठीक है. बॉडी पार्ट्स रिपेयर्ड, रिप्लेस्ड एंड और रिमूव्ड. सर्जरी एक ऐसा शुबा है, एक ऐसा कैरियर है, एक ऐसा ऑक्यूपेशन है जिसमें एक्सपर्ट क्या करते हैं, रिपेयर. हमारी बॉडी में कोई पार्ट्स खराब हुआ तो उसको क्या करते हैं, जो सर्जरी के एक्सपर्ट होते हैं उसको ठीक कर देते हैं, रिपेयर कर लेते हैं. ठीक है. अगर इसके बाद क्या है, रिप्लेस्ड. रिप्लेस का क्या मतलब है, लाइक हमारी बॉडी में जो लिवर है, किडनी है, हार्ट है, ये ख़राब हो गया तो जो सर्जरी के एक्सपर्ट्स होते हैं वो उसको रिप्लेस करते हैं, मतलब जो ख़राब हुए हैं उसकी जगह सही मतलब नॉर्मल और हेल्थी ऑर्गन को रिप्लेस कर लेते हैं. और इसके अलावा एक और टर्मिनोलॉजी लिखी है रिमूव्ड. इसी तरह जो सर्जरी के एक्सपर्ट्स होते हैं कभी कभार इस तरह सिचुएशन आ जाते हैं ह्यूमन बॉडी में कि कुछ ऑर्गन्स लाइक आप देख ले अपेंडिक्स जो है कभी कभार इसमें प्रॉब्लम आ जाती है तो सर्जरी के जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो उसको क्या कर लेते हैं, रिमूव कर लेते हैं. इसी तरह किडनी स्टोन्स हैं, कभी कभार गल ब्लैडर स्टोन्स जो हैं, इसी तरह सिचुएशन आ जाते हैं तो ये स्टोन पर सर्जरी के जो एक्सपर्ट्स होते हैं उसको रिमूव कर लेते हैं. अब स्टूडेंट यहाँ पे लिखा है हाउ कैन अडॉप्ट दीज कैरियर्स बाय स्टूडेंट. एक स्टूडेंट है वो किस तरह इन कैरियर्स को, इन ऑक्यूपेशन को इख्तियार कर सकता है आफ्टर MBBS. एक स्टूडेंट है उसके लिए ज़रूरी है कि वो हायर एजुकेशन जो है, हायर सेकेंडरी एजुकेशन जो है मतलब FEC जो है वो प्री मेडिकल में कर ले, इसके बाद वो MBBS कर ले. ठीक, क्या कर ले, MBBS बैचलर ऑफ मेडिसिन एंड बैचलर ऑफ साइंस यानी 5 साल एजुकेशन हासिल करे.
اس کے بعد وہ ان شعبہ جات میں مطلب ایکسپرٹیز حاصل کر سکتا ہے، وہ ان شعبہ جات کو جوائن کر سکتا ہے۔ آتے ہیں نیکسٹ آکوپیشن یا کیریئر کی طرف، جو کیا ہے فشریز۔ پہلے پڑھتے ہیں کہ فشریز کی جو کیریئر ہے یہ اصل میں ہے کیا۔ فشری کے بارے میں کیا لکھا ہے، فش پروڈکشن۔ فشری کی جو ایکسپرٹ ہے، فشری کی کیا ہے جو ایکسپرٹ ہے، وہ فش کی پروڈکشن کو کیا کر لیتے ہیں، بڑھاتا ہے، اس کو جو ہے زیادہ کر لیتے ہیں، اور ساتھ میں کوالٹی اینڈ کوانٹٹی آف فش، فش کی کوالٹی کو بہتر بنانا، اس کو اس طرح بنانا کہ اس میں بیماریوں کے خلاف مزاحمت پیدا ہو جائے، اور ساتھ اس کو اس طرح جو ہے بنانا کہ وہ زیادہ پیداوار آپ کو دے سکے، زیادہ میٹ آپ کو دے سکے، اور اس کی کوانٹٹی کو بڑھانا۔ کوانٹٹی سے کیا مطلب ہے، کوانٹٹی کا مطلب یہ ہے کہ فش جب اپنی تعداد کو زیادہ کر لے تو یہ کام کون کرتے ہیں، فشریز کے جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں، فشری کے ایکسپرٹ جو ہے وہ آ کے فش کو جو ہے اس کی کوالٹی، اس کی کوانٹٹی، اس کی پروڈکشن کو بڑھاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ شعبہ جو ہے ایک اسٹوڈنٹ کس طرح اختیار کر سکتا ہے، ہاؤ کین اڈاپٹ دس کیریئر بائی اے اسٹوڈنٹ۔ یہاں پہ لکھا ہے بی سی اور ایم ای سی اینڈ فشریز اور زوالوجی۔ ایک اسٹوڈنٹ ہے وہ چاہتا ہے کہ میں فشری کی جو فیلڈ ہے اس کی طرف جاؤں، یہ مجھے اچھا لگتا ہے، تو اس کے لیے کیا ضروری ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ پری میڈیکل میں ہائر سیکنڈری ایجوکیشن حاصل کرے، مطلب اے فی سی پری میڈیکل میں کر لے، اس کے بعد وہ بی سی یعنی 2 سال ایجوکیشن یا ایم ای سی 4 سال ایجوکیشن کس میں حاصل کرے، فشریز میں یا زوالوجی میں، تب جا کے وہ فشریز کی فیلڈ کو جوائن کر سکتا ہے، اس اوکیوپیشن کی طرف وہ آ سکتا ہے، اس کیریئر کی طرف وہ آ سکتا ہے۔ اس کے بعد تھرڈ جو آکوپیشن ہے وہ ہے ایگریکلچر۔ کیا ہے اسٹوڈنٹ، ایگریکلچر۔ ایگریکلچر میں کیا لکھا ہے، ایگریکلچر میں لکھا ہے فوڈ کراپس۔ کیا لکھا ہے، فوڈ کراپس، ویٹ اینڈ رائس۔ ایگریکلچر میں کام کرنے والے جو ایکسپرٹس ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ فصلیں جس پر ہم ڈیپینڈنٹ ہیں، جس سے ہم خوراک حاصل کر لیتے ہیں، ان فصلوں کو کیا کر لینا ہے، ان کی نئی ورائٹیز کو ڈیولپ کرنی ہے، لائک ویٹ ہو گیا، رائس ہو گیا، اس کی نئی ورائٹیز کو ڈیولپ کر لینا، اس میں بیماریوں کے خلاف ریزسٹنس پیدا کر لینا، ٹھیک ہے۔ اور ساتھ یہاں پہ کیا لکھے ہیں، ان کا کام یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ اینیملز جس پر ہم ڈیپینڈنٹ ہیں، جس سے ہم خوراک حاصل کر لیتے ہیں، لائک کاؤ ہو گیا، بفیلو، شیپ، جس سے ہم میٹ اور دودھ، یہ چیزیں ہم کیا کر لیتے ہیں، حاصل کر لیتے ہیں، ان کو بھی ڈیولپ کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایگریکلچرسٹ وہ ہوتے ہیں جو ایگریکلچر میں کام کرتے ہیں، اس کا کام کیا ہوتا ہے کہ وہ فوڈ کراپس اور فوڈ کی جو اینیملز ہیں ان کو ڈیولپ کرنا، ان میں نئی ورائٹیز کو پیدا کروانا ہے، اور ساتھ ساتھ ان سے جو ہے پیداوار کو حاصل کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ایگریکلچر جو ہے یہ شعبہ کس طرح جو ہے ایک اسٹوڈنٹ حاصل کر سکتا ہے، ہاؤ کین اڈاپٹ دس کیریئر بائی اسٹوڈنٹ۔ تو یہاں پہ لکھا ہے بیچلرز اور ماسٹر ان باٹنی اور ایگریکلچر۔ ضروری ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ اگر ایگریکلچر کی طرف جانا چاہتا ہے تو وہ ہائر سیکنڈری ایجوکیشن یعنی فی سی پری میڈیکل میں حاصل کرنا ہوگا اس کے لیے، اور ساتھ جو ہے بیچلر اور ماسٹر 2 سالہ یا 4 سال ایجوکیشن اس نے باٹنی یا ایگریکلچر میں حاصل کرنا ہوگا، ٹھیک ہے۔ جب یہ حاصل کرے تو اس کے بعد وہ ایگریکلچر کی جو آکوپیشن ہے اس کی طرف وہ جا سکتا ہے۔ آتے ہیں اسٹوڈنٹ نیکسٹ کیریئر کی طرف، جو کہ ہے اینیمل ہاسبینڈری، یا اس کو ہم اینیمل سائنس بھی کہہ سکتے ہیں، اینیمل ہاسبینڈری یا اینیمل سائنس۔ کیا لکھا ہے کہ اٹ از دا برانچ آف ایگریکلچر۔ جو اینیمل ہسبینڈری ہے یہ اصل میں کس کی برانچ ہے، کس کی شاخ ہے، ایگریکلچر کی شاخ ہے۔ اس میں ایکسپرٹ کیا کرتے ہیں کیئر اینڈ بریڈنگ آف ڈومیسٹک اینیملز، کیئر اینڈ
ब्रीडिंग ऑफ डोमेस्टिक एनिमल्स। डोमेस्टिक एनिमल्स वो एनिमल्स जिसको हम पालते हैं, लाइक काउ, शीप, बफेलो वगैरह। इन एनिमल्स का केयर करना और साथ एनिमल्स की तादाद को बढ़ा देना, ये काम कौन करता है? ये काम एनिमल हस्बेंड्री में काम करने वाले जो एक्सपर्ट्स होते हैं वो ये काम करते हैं। अब एक स्टूडेंट जो है किस तरह इस ब्रांच, इस करियर को इसमें जा सकता है? बैचलर्स और मास्टर इन एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री। एक स्टूडेंट प्री मेडिकल में जब एफएससी कर ले, इसके बाद बैचलर और मास्टर की डिग्री एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री में ले, तब जाके वो एनिमल हस्बेंड्री के लिए जो है वो एलिजिबल है, वो इस करियर की तरफ जा सकता है। 5 नंबर जो है वो है हॉर्टिकल्चर, जो कि नेक्स्ट करियर है। हॉर्टिकल्चर में क्या लिखा है? ब्रांच ऑफ एग्रीकल्चर। ये भी जिस तरह एनिमल हस्बेंड्री ब्रांच थी एग्रीकल्चर की, इसी तरह हॉर्टिकल्चर भी, जिसको हम बागबानी कहते हैं उर्दू में, ये भी ब्रांच है एग्रीकल्चर की। अब इसमें एक्सपर्ट जो है वो क्या करते हैं? हॉर्टिकल्चरिस्ट जो है इस शूबे में क्या एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं? इसमें जो है वो ऑर्नामेंटल प्लांट्स जो होते हैं, आराइशी पौधे, वो पौधे जो हम घरों में, स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, पार्क्स में हम आराइश के लिए लगाते हैं, खूबसूरती के लिए लगाते हैं, तो ये एक्सपर्ट्स इन ऑर्नामेंटल प्लांट्स की नई नई वैरायटीज़ डेवलप कर लेते हैं, ठीक है। और साथ फ्रूट प्लांट्स, फ्रूट प्लांट्स वो पौधे जिससे हम क्या हासिल करते हैं? फ्रूट हासिल करते हैं। ये जो एक्सपर्ट है, जो हॉर्टिकल्चरिस्ट हैं, वो साथ में फ्रूट प्लांट्स इसकी भी वैरायटीज़ जो है डेवलप कर लेते हैं, उसमें जो है उसकी ब्रीडिंग जो है वो करवा लेते हैं आर्टिफिशियल तरीके से, ठीक है। इसके बाद जो है क्या लिखा है? बेटरमेंट एग्जिस्टिंग वैरायटीज़। और जो वेराइटीज़ इन ऑर्नामेंटल प्लांट्स और फ्रूट प्लांट्स की मौजूद है, जो एग्जिस्टिंग वेराइटीज़ हैं, उसमें बेहतरी के लिए ये हॉर्टिकल्चरिस्ट कोशिश करते हैं कि इसमें बेहतरी आ जाए। और साथ यहाँ पे क्या लिखा है? न्यू वेराइटीज़, और इसके साथ साथ न्यू वेराइटीज़ को भी डेवलप कर लेते हैं। किसकी न्यू वेराइटीज़? ऑर्नामेंटल प्लांट्स की और फ्रूट प्लांट्स की। इसके बाद जो है लिखा है एक स्टूडेंट किस तरह इस करियर को जो है ज्वाइन कर सकता है, इसमें जो है जा सकता है। बैचलर और मास्टर इन एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर। एक स्टूडेंट प्री मेडिकल में जब एफएससी कर ले, इसके बाद बैचलर और मास्टर यानी 2 और 4 साल डिग्री एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में ले, तब जाके वो हॉर्टिकल्चर को ज्वाइन कर सकता है, इस फील्ड की तरफ जा सकता है, इस करियर को इख्तियार कर सकता है। आते हैं स्टूडेंट लास्ट करियर की तरफ, लास्ट करियर की तरफ आते हैं, जो कि है फार्मिंग। फार्मिंग का क्या मतलब है? डेवलपमेंट ऑफ फार्म्स, फार्म्स को डेवलप करना। फार्मिंग का क्या मतलब है? फार्म्स को डेवलप कर लेना। मेंटेनेंस ऑफ फार्म, और जो फार्म आपके साथ मौजूद है, जो ऑलरेडी एग्जिस्ट है, उसको मेंटेन करना, उसको बरकरार रखना, उसकी मैनेजमेंट को क्या करना? उसको बरकरार रखना। अच्छा, तो फार्मिंग हमारे पास कौन कौन से हो सकते हैं? पोल्ट्री फार्म्स हो सकता है, पोल्ट्री फार्म्स जिसमें हम चिकन को रखते हैं, मुर्गियों की निगहदाश्त करते हैं, उससे हम मीट हासिल कर लेते हैं, उससे हम एग्स हासिल कर लेते हैं, जिसको हम मार्केट में फ़रोख्त करते हैं और कारोबार का एक ज़रिया बन जाता है, ठीक है। इसी तरह फ्रूट फार्म्स भी हैं, जिसमें हम वो पौधे, वो प्लांट्स जो कि फ्रूट देते हैं, उसको हम रख लेते हैं ताकि उससे हम फ्रूट हासिल कर ले, उसको बेचें और इससे जो है सोर्स ऑफ इनकम जो है हमारा बन जाता है।
تو فارمنگ میں کام کرنے والے جو ایکسپرٹس ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ فروٹس کی ویرائٹیز کو ڈیولپ کرنا، اسی طرح جو ہے اس طرح مرغیوں کی نگہداشت کرنا، اور ساتھ اس کو اس طرح ڈیولپ کرنا کہ اس میں ڈیسیز کے خلاف ریزسٹنس ہو، وہ زیادہ پیداوار آپ کو دے سکے، زیادہ پروڈکٹ آپ کو دے سکے۔ تو یہ سب کچھ کون کرتا ہے؟ فارمنگ کے جو ایکسپرٹس ہیں وہ کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک اسٹوڈنٹ کب جو ہے فارمنگ کی طرف جا سکتا ہے؟ کورسز آف ایگریکلچر، اینیمل ہسبینڈری اور فشریز۔ جب ایک اسٹوڈنٹ کورسز کر لیتے ہیں کس میں؟ ایگریکلچر میں، زراعت میں، اینیمل ہسبینڈری میں یا فشریز میں، ان فیلڈز میں کورسز کرنے کے بعد وہ جا کے فارمنگ کی کیریئر یعنی شعبہ کو اختیار کر سکتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹ یہ تھی کیریئرز ان بایولوجی۔ انشاءاللہ ملیں گے نئے ویڈیو لیکچر کے ساتھ۔ ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔ تھینک یو۔